अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, अल्लाह पाक की रहमतों के साए में होंगे। वेलकम बैक टू दी एन अदर व्लॉग। पहला व्लॉग जो है हमने डाला था आशिक भाई के साथ, छोटा सा प्रैंक भी किया था। यकीन करें आप लोगों का प्यार देख के इतना मजा आया और आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया। इंशाल्लाह ऐसे ही सपोर्ट करते रहे तो ऐसे ही व्लॉग आपको आगे देखने को मिलेंगे। चले जी, उस्मान भी आ गया, बाहर गया हुआ देसी का वेट कर रहा था मैं। जैसे मैंने व्लॉग स्टार्ट किया तो उस्मान भी आ गया। ये देखें। हाँ उस्मान किधर गए थे यार? सामान लेने गया था, सोन हलवा मुल्तानी। इसका पता नहीं जहन कहाँ पे रहता है, सामान लेने जाता है आधा भूल जाता है। तो घर वालों ने खाना बनाना है, इसके चक्कर में जो है ना वो बैठे हुए हैं। आधा सामान लेके आया, आधा लेके ही नहीं आया। शाबाश है यार तेरी। यार एक बात है, नाराज हूँ क्या? रोज लिया, अगर ये रुक जाता है तो आप ये तो फिर रोना धोना चलता है ना। आप मौसम चेक करें, माशाल्लाह कितना कमाल हुआ है। इम्तियाज जा रहे हैं, क्या जा रहे हैं भाई? अभी जा रहे हैं इम्तियाज स्टोर, वहाँ पे थोड़ा सा सामान लेना है। तो ऐसे ही आपको बस दिखा रहे हैं, व्लॉग भी देखते रहें, साथ साथ लाइक करें, सब्सक्राइब भी करें। इंशाल्लाह 5000 सब्सक्राइबर आप कंप्लीट करवा देना, उसके बाद जो धमाल होने वाली है ना वो आप देखते रहेंगे। उस्मान आप ही जाना इसको लेके धक्का लगा के, बड़ी मुश्किल से जा रहे हैं। बाइक जो है ना बंद होने वाली है। हटो भाई, हटो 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 हटो। ओए चाचे ना रो। इसको देख के बड़ा गुस्सा आता है जब बंदे की बाइक में पेट्रोल ना हो और बंदे ऐसे चला रहे हो अपने रिक्शे और गाड़ियाँ। लेकिन ये दिल करते हैं कि उतर के बंदा 2-3 चपेड़े मार दे। अब बाइक बंद होने वाली है, हम पैदल न चले, हम उसको उड़ा रहे हैं। ये बेचारा उसको हाथों से, ओए रुक जा यार, पैदल चल लेंगे आराम से आराम से आराम से आराम से आराम से। यकीन करो यार, बड़ी जलालत होगी। हम गरीबों की क्या ही जिंदगी होगी, आप अंदाजा लगाएं। चलो जी, शुक्र है पंप आ गया, पेट्रोल पंप पे पहुंच गए। चलो चलो चलो। इधर इस पंप में पेट्रोल ही नहीं होता। चाचू मर्जी है, जब भी आओ पेट्रोल नहीं होता आपके पंप पे। आपके पंप को मशहूर करते हो। चलो आप पैदल चलो यार। ये पंप है, आप देख लो टोटल का, इस पे पेट्रोल ही नहीं होता 24 घंटे। पता लगे हो कहेंगे 200 से उनके पास पेट्रोल था नहीं, इनके पास पेट्रोल कुछ ज़्यादा है। माशाल्लाह पहुँचे, ऐसे लग रहे जैसे पेट्रोल मुफ्त में बिक रहा हो। उस्मान भी अंदर घुस गया है, ये भाई पहले आए हुए थे, वो लाइन तोड़ के पहले ही अंदर घुस गया। देखते हैं अब इसको देते हैं नहीं देते पेट्रोल। आखिर डलवा है, बंदे लड़ने लगे, उनसे पहले मुझे डाल। क्यों लड़ने क्यों लगे हैं? पहले मैंने डलवा लिया ना, पहले वो पहले। चल यार जल्दी चल यार ये इतनी महंगाई हो गई है, 600 रुपये का पेट्रोल डलवाया है, फिर भी 1 पॉइंट कम आया 2 लीटर। चल चल। अभी जो है ना ATM रुक है, कहते हैं मैंने पैसे निकलवाने हैं। पैसे नहीं है, इम्तियाज में कार्ड लग जाता है यार। यार वो जो अपनी कैश लगाई है पेट्रोल में, वो तो वापसी दूंगा। ये अपने पैसे निकलवा, जल्दी आ यार। ये है जी बुच इंटरनेशनल हॉस्पिटल, ये जो आपको मैं दिखा रहा हूँ ना, ये बहुत ही कमाल का हॉस्पिटल है, इंटरनेशनल लेवल का। ये जो है ना, उस्मान साहब आगे पैसे निकलवा, कितने निकलवाए हैं यार बताने नहीं चाहिए, पैसे नजर लगे। अच्छा जूस पियोगे? पीऊंगा यार, तो अंदर पियो, आपको रोका किसने है? ये मेरे साथ यकीन कर रहा है, इसको पता नहीं है किसके साथ पंगा ले रहा है। ये इसको आगे जाके पता हो चलेगा किसके साथ पंगा ले रहा है। ये आगे इम्तियाज स्टोर। अभी जो है ना कैमरे का काम इस्तेमाल करेंगे अंदर, क्योंकि फैमिलीज वगैरह होती है ना, तो ऐसे अच्छा नहीं लगता यार बंदा कैमरा खोल के खड़ा रहे, है ना, मुंह उठा के। सामान सबसे पहले जूस ले ले, जल्दी ले गया यार, प्यास लगी हुई है। देखिए सारा मैंगो शेक पड़ा। 2 थे, एक था उस्मान, वो है ना यार, मुझे भूल। उधर दे के फिर किधर चला गया? इधर से लेना है, ऊपर हमारा कुछ काम नहीं है। मेरे माइंड में ना एक आइडिया आया है, पता क्या करते हैं? आपके आइडिया को छोड़ो, मुझे घर वाली चीज़ें बताइए, मैं फिर भूल गया। अब उस्मान को मैंने कहा ये रोल वगैरह इसके चक्करों में नहीं पड़ते, एक ही पिज़्ज़ा ले लेते हैं। यार टिक्का करवा लो यार, ये करवा। टिक्का कर दो यार, टिक्का कर दो। लास्ट टिक्का कर। बच्चे को टिक्का पसंद भी। ऑर्डर दे के आ गए हैं यहाँ पे बैठने की जगह तो ठीक है उस्मान, है ना? बैठने की जगह ठीक है। कितने मिनट का है, कितने मिनट लगेंगे? 10 से 12 मिनट। 10-15 मिनट वेट करने के बाद जो है ना पिज़्ज़ा भी दे दिया उस्मान को। यार बड़ा गुस्सा लगता है, खाया नहीं है कभी यार, ये टेस्ट किया नहीं है, देखो कैसा होता है टेस्ट। हम कब के खड़े हुए, कोई पिज़्ज़ा ये और सामान इसने इतना सा लेना था, वो तो पिज़्ज़ा लेना पड़ गया, तो इसलिए, वरना इस पे तो 2 सेकंड लगते और लेके आ जाते। अभी जो है ना इंतजार में बैठे हैं, घर चलते हैं, घर जाके आपको दिखाते हैं। है ना, घर पहुंच गए हैं। जल्दी आ यार उस्मान, बना लेंगे जल्दी आ, इसको बंद करके। यार उस्मान जल्दी करो। ओ यार और सामान अंदर है के। इसको ना वाकई में भूलने की कोई मसला हुआ है। अब ये जो है ना शाह पर इसने यहीं पे खड़ा कर दिया है। अभी जो है मैं आ गया हूँ छत के ऊपर आया हूँ, तो देखे मौसम देखे, काले बादल आ रहे हैं। मेरे ख्याल में आज जो है ना तूफानी बारिश आने वाली है। उससे पहले जो है ना यहाँ पे मैंने लाइटें चलाई हैं, लाइटें चला के ना एक टेबल पड़ी थी, ये इसकी मट्टी शट्टी को इग्नोर करें क्योंकि ये ऊपर पड़ी रहती है, तो इसको ये हाफ जो है ना नीचे दे दिया है
بہنوں کو دے دیے تاکہ وہ کھا لیں، کیونکہ سارا کھانا تو سارا خراب ہو جاتا، تو ہمارے لیے تو ہاف ہی کافی ہے، پہلے ہی پیٹ فل ہے، تو گیم کے لیے تو اتنا بہت ہے۔ تو ابھی عثمان نیچے گیا ہے سٹینڈ وغیرہ اٹھانے، وہ آ جاتے تو پھر سٹارٹ کرتے ہیں۔ میرے خیال میں آواز آ رہی ہے، آ گیا، آ جاؤ یار عثمان جلدی آؤ، موسم جو ہے نا وہ بہت ہی کمال ہے۔ تو ابھی جو ہے نا سٹارٹ کرتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں، چھوٹی سی ایک گیم کریں گے۔ تو کیسے کرو گے عثمان؟ یہ ٹیشو بھی ساتھ رکھنا، آپ کھاتے ہو بہوسوں کی طرح، تو تھوڑی ٹیبل آگے کر لو، اس کو آگے کا ٹیبل کو یہاں پہ لے کے آ، یہاں پہ لے کے آ، درمیان میں یار، ایسے نہیں، ایک منٹ، بس ٹھیک ہے، اتنا ٹھیک ہے۔ یہ سٹینڈ ہے، ابھی اس کو نا موبائل کو یہاں پہ فکس کرتے ہیں، ایک پائپ یہ جو ہے نا وہاں پہ رکھ دو پیچھے، وہاں سے ہو کے چکر لگا کے پھر آنا ہے، سٹینڈ پہ لگاتے ہیں پھر۔ یار وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اس کو دوسری طرح کرو نا، یہ تو سیدھا ہے نا، اس کو لینڈسکیپ میں کرو، نیچے سے کھول رہا ہے، ایک منٹ یار، ڈھیلا ہوا ہے، جلدی کر یار، جلدی کا ٹائم نہیں ہے، کیا پتا بارش، یہ دیکھو بارش بھی آنے والی، اسٹوڈیو والی اندر اسٹوڈیو والی لائٹ کی ضرورت نہیں ہے میرے خیال میں، ایسے ٹھیک ہے یار، یہ کیوں نہیں کھڑ رہا؟ اس کو نیچے سے ٹائٹ کرنا پڑتا ہے، اس کا تھوڑا قد بھی بڑھا دو، یہاں سے نہ بڑا کر دے، لمبا کر دے، جلدی کر یار، جلدی کر عثمان، دیکھ بارش آ رہی ہے، اللہ کے بندے بارش آ گئی ہے، آ رہی ہے یا آ گئی ہے یہ بتا؟ اس میں کیا ہے، اس کو رکھ دے سائڈ پہ بھی، میں یار کیچپ کھاتا نہیں ہوں، جلدی کر یار، ہوا چل رہی ہے تو اللہ خیر کرے، اب دیکھ لیتے ہیں۔ لے جی ویڈیو ہو گئی ہے سٹارٹ، چلو عثمان چلو سٹارٹ کرتے ہیں۔ کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں یار یہاں ویری گڈ۔ چلو تم کو پاگل کتے کا گاڑی اٹھا کے لے جائے گا۔ चीटिंग करता है तू। ابھی جو ہے اور کرتے ہم نے جلدی کیا ہے، کیونکہ ابھی جو ہے نا اندھیری بہت تیز آ گئی ہے۔ ہماری جو چیئر یہاں پہ پڑی تھی وہ دیکھے اڑ کے وہاں گئی پڑی ہے، یہ دیکھو ہلکی ہلکی چیئر ہیں، اس کے ساتھ کیا ہوا ہے، یہ ساری نکال دی ہے، اور کھاؤ زیادہ، کم کھایا کرو نا، پیچھے بھاگی ہو نا، میری ابھی یہ ختم کرو یار، بوتل میری ناک سے نکلی ہے واپسی، یہ ختم کر لو، یہ ختم کر لو، اب بس بارش آنے والی ہے، بس اتنا بہت ہے آج کے لیے یار، اتنا بہت ہے، اب موسم خراب ہو رہا ہے نا، موسم صحیح ہوتا پھر بنا، موسم تو دکھاؤ یار لوگوں کو، موسم دکھا دیا بھائی، یہ دیکھو کالے کالے بادل، اس سائڈ سے دیکھ عثمان، فل کالے بادل، یہ چیک کر اوپر، فل کالے بادل ہے، چاروں طرف سے بادلوں نے ہمیں گھیر لیا ہے گائز، یار ساری مٹی پڑ گئی، عثمان اس کو بند کر، اس کو بند کر کے وہاں لے جاؤ، مزید شکر لگتا بھی جو ہے نا، یہ دیکھیں آپ دیکھ رہے ہیں کالے کالے بادل، اور ہوا اتنی چل رہی ہے کہ وہ ساری چیزیں اڑ کے جائیں، کیچپ اڑ گئی ہیں، چھت سے نیچے گر گئی ہیں، جا کدھر جا رہے ہیں، اس کی بس ہو گئی، اس نے کتوں کی طرح جو کھایا ہے، انسانوں کی طرح کھاتا نا، اب دیکھو لوگوں کو نا شیر بولنے بڑے چوڑے ہو جاتے، کتا بول دو تو بڑے کہتے ہیں ہمیں بات لگ گئی ہے بےزتی والی۔ جی دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا چھوٹا سا ولاگ، امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، پہلے ولاگ کی طرح اس پہ بھی آپ نے ڈھیر سارا پیار دینا ہے، اور انشاءاللہ آگے آگے سپورٹ کریں۔ آج تو موسم خراب ہو گیا تھا تو اس لیے ولاگ کو جلدی بند کر رہے ہیں، آئندہ بھی ایسے انشاءاللہ آپ کے ساتھ ڈیلی روٹین بھی شیئر کریں گے، اس کے علاوہ جو ہے نا ریکارڈنگ وغیرہ کرنے جاتے ہیں، وہ جنات والے پروگرام کرنے جاتے ہیں، اس کے پیچھے کی کیا سٹوری ہوتی ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ نے کرنا صرف اتنا ہے، چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کریں اور اچھے کمنٹ کر کے پیار کا اظہار کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔